मैम तकरीबन पिछले कोई 3.5 माह से कोरोना का सिनेरियो चल रहा है। हमारी सोसाइटी बिल्कुल उसको नज़रअंदाज कर रही है। क्या हमारी सोसाइटी हुकूमती इदारों पे या डॉक्टर्स पे ट्रस्ट नहीं करती या इसकी कोई और वजह है? इसमें आप ये देखेंगे अनफॉर्चुनेटली कि मीडिया पे कुछ अनड्यू या अननेसेसरी कुछ मैसेजेस वगैरह चलाए गए कि ये जहर का टीका लगा के मार रहे हैं। दूसरी हमारी तरफ से मैं ये भी कहूँगी कि शायद हमें अपनी बात उस तरह कन्वे करनी, उस फोरम पे कन्वे करनी वैसे आई भी नहीं। सबसे पहले हमने सोसाइटी की नीड्स को अंडरस्टैंड करना होता है, देन टू बी अंडरस्टूड, तब आपने अपनी बात पहुँचानी होती है। इफ़ यू रिमेंबर तो शुरू में फुटेजेस आती थी कि किसी भी जगह पे गली इलाके मोहल्ले में 1122 एम्बुलेंस आ गई है और कोई भी शख्स उस बंदे की फ़ोटेज बना के भेज रहा है। तो लोगों को ये डर पड़ गया कि खुदा न खास्ता अगर हमें कोरोना हुआ, जो कि ऑब्वियसली टेस्ट के बाद ही पॉजिटिव आना था या कंफर्म होना था, तो शायद हम अपने प्यारों से बिछड़ जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं शुएब इमाम एक नई इंटरव्यू के साथ हाजिर खिदमत हूँ। दोस्तों, कोविड-19 को आए तकरीबन 3.5 माह से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है, मगर क्या वजह है कि हमारी आवाम एहतियाती तदाबीर पर अमल नहीं कर रहे? क्या इसकी वजह हुकूमत है? क्या इसकी वजह डॉक्टर्स हैं? या फिर हम खुद एज अ सोसाइटी इसके ज़िम्मेदार हैं? आइए जानते हैं कि इस सूरत हाल के ज़िम्मेदार कौन है। क्या सोसाइटी ज़िम्मेदार है? क्या डॉक्टर ज़िम्मेदार हैं? या फिर हुकूमत ज़िम्मेदार है? इसके साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि अवाम डॉक्टर्स या हुकूमत की बात पर, उनकी पॉलिसीज़ पर ट्रस्ट क्यों नहीं करते, और जो भी अफवाहें हमारे माशरे में गर्दिश करती हैं लोग उन पर यकीन क्यों कर लेते हैं। आइए इन्हीं मौज़ूआत पर बात करते हैं डॉक्टर उमेरा एहसन से। बहुत बहुत शुक्रिया मैम आपकी तशरीफ़ आवरी का, आपने टाइम निकाला हमारे लिए। मैम तकरीबन पिछले कोई 3.5 माह से कोरोना का सिनेरियो चल रहा है और हर जगह पे, टीवी पे, मेन स्ट्रीम मीडिया पे, अखबारों में, सोशल मीडिया पे, हर जगह पे तदाबीर बताई जा रही हैं। हर जगह पे जो है आपको प्रिकॉशंस बताई जा रही हैं, हुकूमत की तरफ से भी और डॉक्टर्स की तरफ से भी। और डॉक्टर की तरफ से बेतहाशा कॉन्फ्रेंसेस भी हो चुकी हैं, वो अपने मुश्किलात का इजहार भी कर चुके हैं, प्रिकॉशंस भी बता चुके हैं। मगर क्या वजह है कि हमारी जो आवाम है वो उसको बिल्कुल फॉलो नहीं कर रही, हमारी सोसाइटी बिल्कुल उसको नज़रअंदाज कर रही है? क्या हमारी सोसाइटी हुकूमती इदारों पे या डॉक्टर्स पे ट्रस्ट नहीं करती या इसकी कोई और वजह है? वेल, थैंक यू सो मच फॉर सच अ नाइस स्टार्ट। इसमें हम ये देख लेते हैं कि सोसाइटी हमारी, जैसे आपने सवाल किया कि डॉक्टर्स की या एहतियाती तदाबीर फ़ॉलो क्यों नहीं कर रही, इसमें आप ये देखेंगे अनफॉर्चुनेटली डॉक्टर्स का थोड़ा सा एक नेगेटिव, आप ये कह लीजिए कि मीडिया पे कुछ अनड्यू या अननेसेसरी कुछ मैसेजेस वगैरह चलाए गए जिसमें डॉक्टर्स के ख़िलाफ़ बात की गई। फॉर इंस्टेंस पिछले दिनों एक मैसेज बहुत वायरल हुआ था कि ये जहर का टीका लगा के मार रहे हैं, या आप ब्लड टेस्ट देने जाते हैं तो डॉक्टर्स खुदा ना खास्ता खुद ब खुद वायरस उसमें डाल रहे हैं टेस्ट ट्यूब में, वेंटिलेटर्स ऑफ़ कर देते हैं, या वेंटिलेटर्स की ज़रूरत नहीं होती लेकिन अपना पैसा बनाने के लिए, कमीशन बनाने के लिए ये चीज़ें हो रही होती हैं। एक तो वो चीज़ आ गई, एक माइंडसेट आ गया सोसाइटी का कि शायद डॉक्टर्स की बात इस तरह नहीं सुननी। दूसरी हमारी तरफ से मैं ये भी कहूँगी कि शायद हमें अपनी बात उस तरह कन्वे करनी, उस फोरम पे कन्वे करनी वैसे आई भी नहीं। तीसरा, हमने अपनी सोसाइटी को शायद एक ज़रूरी होती है चीज़, दोनों चीज़ें जो हैं, दोनों पार्टीज़ एक लेवल पे आ जाएं। सबसे पहले हमने सोसाइटी की नीड्स को अंडरस्टैंड करना होता है, देन टू बी अंडरस्टूड, तब आपने अपनी बात पहुंचानी होती है। चौथा, इनका सोसाइटी का एक हमारा और पूरे नेशन का माइंडसेट ये भी था, शुरू में आपको याद होगा व्हेन इट वाज अ स्टोरी ऑफ मार्च, जैसे आपने कहा 3.5 महीने हो गए। इफ़ यू रिमेंबर तो शुरू में फुटेजेस आती थी कि किसी भी जगह पे, गली इलाके मोहल्ले में 1122 एम्बुलेंस आ गई है और कोई भी शख्स उस बंदे की फ़ोटेज बना के भेज रहा है। तो लोगों को ये डर पड़ गया कि खुदा ना खास्ता अगर हमें कोरोना हुआ, जो कि ऑब्वियसली टेस्ट के बाद ही पॉजिटिव आना था या कंफर्म होना था, तो शायद हम अपने प्यारों से बिछड़ जाएंगे, हमारी फैमिली हमसे बिछड़ जाएगी, हमें ये ले जाके एम्बुलेंस में हॉस्पिटल में एडमिट कर देंगे जहाँ कोई हमारा पुरसाने हाल नहीं होगा। एक लोगों को ये भी डर था कि टेस्ट जो है अफोर्डेबल प्राइस पे शुरू में नहीं था, तो हर बंदा अफोर्ड नहीं कर सक रहा था और वो छुपते फिर रहे थे, बिकॉज ऑब्वियसली आपकी प्राइवेसी डिस्टर्ब होती है, सारी चीज़ें होती हैं, सोशल स्टिग्मा था एक। बिल्कुल ऐसे ये सारी चीज़ें थी जिनकी वजह से लोगों ने हमारी बात शायद इतनी सीरियसली नहीं ली, और बीइंग डॉक्टर्स हम फोर्स ही कर रहे थे कि एक हाइप आएगी,
being doctors and being our professional जो हमारा पीछे बैकग्राउंड था। अब उसमें ये होता है कि जब सोसाइटी को चेंज करना होता है, और चेंज एकदम से नहीं आ जाता सर, चेंज इट टेक्स टाइम। ऐसा नहीं था कि 23 मार्च को मैंने रात को कहा कि सब मास्क लगा लें तो 24 की सुबह मेरा सारा स्टाफ इंक्लूडिंग माई सेल्फ एंड माई ड्राइवर्स एंड मेड्स एंड ऑल दोज वर वेयरिंग द मास्क। नो, सबसे पहले आपने लोगों को एम्पावर करना होता है, उनको अवेयरनेस देनी होती है, उनको ओनरशिप देनी होती है। एंड दिस इज़ द बेस्ट थिंग टू मेक द चेंजेस एट द सोसाइटी लेवल। ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं ना, सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ ट्रांसफॉर्मेशनल चेंज होती है। इट टुक टाइम। आप ये देखिए कि जो पहले हम कर रहे थे उसकी निस्बत आज हम कहाँ खड़े हैं। आज मैं आ रही थी तो मैंने रास्ते में देखा मेजॉरिटी ऑफ द पीपल वर वेयरिंग द मास्क्स। वो एक अलग स्टोरी है कि हमने मास्क के एटिक्वेट्स फॉलो किए, उसको चेंज किया नहीं किया, दैट इज़ अनदर थिंग। लास्ट बट नॉट द लीस्ट इसमें यह था कि सोशल मीडिया का भी बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन ओवरलोड का किरदार था। फॉर इंस्टेंस पिछले दिनों मेरे साथ एक वाक़या हुआ, जिस सोसाइटी में मैं रहती हूँ वहाँ पे हाउस वाइफ्स का एक ग्रुप था जिसमें मैं एडअप कर दी गई बाय डिफ़ॉल्ट कि ये डॉक्टर साहब हैं, इनसे हम थोड़ी सी राय ले लेंगे, इनका इजहार ख्याल सुन लेंगे तो शायद हम अपनी सोसाइटी को बेहतर बना सकेंगे। लेकिन आप यकीन करिए कि पूरा महीना उसमें 12,000 मैसेजेस के बाद सिर्फ़ एक दिन लॉकडाउन पे जब मैंने ये कहा कि चेन ऑफ ट्रांसमिशन ब्रेक कर दें, ये चीज़ हमें बताइए कि सोसाइटी में कितने पेशेंट्स हैं, ये बता दीजिए ताकि हम उस एरिया में ना जाएं, वो एरिया में कन्फाइंड रहें और वो SOPs फॉलो करें। उस फोरम पे इन ख़वातीन ने हम लोगों के ऊपर फ़ाइन भी इम्पोज कर दिया। हमें ये कहा गया 12,000 मैसेजेस सुनने के बाद सिर्फ हमारे 5-7 मैसेजेस में कि प्लीज़ शट अप, कॉल दे दी जाए आप लोगों को, आपके ऊपर हम फ़ाइन लगाएंगे, हमारी जहन आपके बातें कबूल नहीं कर रहे, हमारे सर में पहले ही दर्द हो रहा है, कोरोना का पहले ही चीज़ है, आप क्या हमें कोरोना का बता रही है, वी नो ईच एंड एवरीथिंग। तो आपने तो उनको गॉसिप से हटा दिया, फ़ाइन तो उन्होंने करना था आपको। वेल दैट वाज देखिए सर, अब हमारा आउटकम कुछ और था उस ग्रुप में जाने का। नहीं बिल्कुल, ये तो एक मैंने मजाकन बात कही है। और एवरीबडी, आप ये देखें हर दूसरा बंदा डॉक्टर बना बैठा है। लोग हमारी बात इसलिए भी नहीं सुन रहे कि उनके पास गूगल, व्हाट्सएप एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ मल्टीपल चीज़ें, जो चीज़ जहाँ से आ रही है वो उसको अंधाधुंध फॉलो कर रहे हैं और अंधाधुंध तकलीद कर रहे हैं। डेफिनेटली मैम ऐसी। अच्छा मैम, ये हमारे माशरे में एक बड़ा ही अलमिया है कि कोई भी बात अगर आती है तो वो बिल्कुल अफवाह की शक्ल जो है इख्तियार कर लेती है, लोग उसको रिसर्च नहीं करते, उसकी तस्दीक नहीं करते। ऐसा ही जो है वो डॉक्टर्स के साथ हुआ, जिस तरह की चीज़ें आ रही थी कि जो वेंटिलेटर के पैसे मिलते हैं, डेथ हो जाए तो उसके भी पैसे मिलते हैं, और उसके साथ साथ ये जो जहर का टीका लगा रहे हैं, ठीक है, ये भी मार रहे हैं, और हर किसी को जो है वो कोविड-19 करार दे रहे हैं। इस तरह की अफवाहें हमारे माशरे में अभी भी गर्दिश कर रही हैं। तो आप क्या समझती हैं कि इसके पीछे एविडेंस ना होना और इस तरह की चीज़ें फैल जाना, तरदीद करने के बावजूद भी लोग यही अपनी अफवाहों को ही सच मानते हैं, इस बिहेवियर को आप क्या नाम देंगी? वेल सर, देखिए हमारा शुरू से ये माइंडसेट है, जब से हम पढ़ते चले आ रहे हैं। ये देखें आजकल का एरा है एविडेंस बेस्ड मेडिसिन, जिसके पीछे आपने रेफरेंसेस देने होते हैं। हम अच्छी कंपनी से या अच्छी ब्रांड के कपड़े क्यों ख़रीदते हैं? सो दैट वी आर लुकिंग नाइस। और एक आपकी मेंटल सेटिस्फेक्शन होती है, फिज़िकल सेटिस्फेक्शन, आपकी अपीयरेंस होती है। सेम थिंग शुड बी लाइंग इन ऑल आवर एस्पेक्ट्स। अगर आप रिसर्च कर रहे हैं, कोई मैसेज कर रहे हैं, तो वो भी अच्छी एविडेंस बेस्ड का करिए। हमारे यहाँ शुरू से माइंडसेट ये था कि कभी भी किसी चीज़ की एविडेंस तलाश ही नहीं की गई, रिगार्डलेस ऑफ द फैक्ट कि वो हेल्थ केयर हमारा एस्पेक्ट हो या हमारा कोई दीनी या इखलाकी या कोई हमारा इस्लामिक कंसेप्ट हो। अब मुझे ये बताइए कि कितनी अहादीस हैं जो हम विद रेफरेंस आगे फॉरवर्ड करते हैं, या कितनी कुरान पाक की आयात हैं, कितने इस्लामी अहकाम हैं। ये सारी चीज़ें एक तरफ रख लीजिए। उसी तरह अनफॉर्चुनेटली हमारा हेल्थ केयर सिस्टम के साथ हुआ कि बग़ैर वो उन चीज़ों की एविडेंस में जाए हुए, बग़ैर उस चीज़ को सॉर्ट आउट किए हुए, अदरवाइज़ सॉर्ट आउट करते कि किस रूट से ये इस किस्म के जनरेट हो रहे हैं और ये क्यों ये इस तरह की नेगेटिविटी इम्पैक्ट हो रही है। सेकेंडली मैं ये कहूँगी कि नेकी के साथ बदी भी फैलती है और बुराई भी फैलती है। एंड अकॉर्डिंग टू माई नॉलेज नेकी ज़रा कम फैलती है, बुराई और जो आपकी होती है लूप होल से नेगेटिव चीज़ें वो जल्दी आपकी फोकस में आती है। तो यही चीज़ हुई कि हमने एविडेंस का, क्योंकि और उसमें हमारा कसूर नहीं है, हमारा माइंडसेट और हमारी इस तरह की एजुकेशन नहीं हुई हुई फ्रॉम द वेरी स्टार्ट। बिल्कुल ठीक। अच्छा मैम, अगर हम बात करें डॉक्टर्स के तबके की बात करें ख़ास तौर पे, तो इनकी इमेज की बात करें तो कहीं ना कहीं हमारी सोसाइटी में डॉक्टर्स का जो इमेज है वो डैमेज हो रहा है, वो ख़राब हो रहा है। ठीक है, उसकी कई सारी वजूहात हो सकती हैं,
ٹھیک ہے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا ڈاکٹرز میں پروفیشنل ایتھکس کی کمی ہونے کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے کیا, یا پھر سوسائٹی جو ہے وہ خود اپنی خرابیوں کا ذمہ دار جو ہے وہ ڈاکٹرز کو ٹھہراتی ہے, سوسائٹی اس کی ذمہ دار ہے؟ ویل سر, اس میں ہم اس بات کو اس طرح ایڈریس کر سکتے ہیں کہ ڈاکٹرز کا تو آپ نے کہا کہ بالکل امیج ڈیمیج ہو رہا ہے, وہ ایسا نہیں ہے جیسا شروع میں تھا, لیکن میں یہ کہوں گی کہ سوسائٹی کا بھی تھوڑا سا امیج ڈیمیج ہو رہا ہے. اس میں ملٹی فیکٹوریل ہماری بیسز آئیں گی. فار انسٹنس ہم نے اپنے اخلاقیات کو پیچھے چھوڑ دیا. میں چاہ رہا تھا کہ آپ سوسائٹی کے بھی وہ پہلو جو ہے وہ تھوڑا سا سامنے رکھ دیں کہ سوسائٹی کو بھی ان پہلوؤں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے اور ڈاکٹرز کو بھی اس طرح کام کرنے کی ضرورت ہے. اگر دونوں کو اگر آپ تھوڑا سا ایڈریس کر دیں تو ٹھیک ہے. اس کی پہلے ہم وجہ دیکھ لیتے ہیں کہ کاز کیا تھی اس کی. آبویسلی ہمارے اپنے اسلامی اقدار جو تھے, تہذیب و تمدن تھے, اخلاقیات تھے, قرآن پاک کی تعلیم تھی, قائد اعظم اور اقبال کے فرمان تھے, ہماری خلافت راشدہ تھی, ہسٹری تھی, خلافت عثمانیہ تھی. اب آپ مجھے یہ بتائیے سر کہ کیا یہ ساری چیزیں پروفیشنلزم اور ایتھکس نہیں سکھاتی تھیں؟ ایک تو ہم اس میں لیک ڈاؤن ہو گئے. We were lacking behind in all these, and again these are again evidences. اگر ہم ان کو ایویڈنسز کے ساتھ پڑھتے, ریفرنسز کے ساتھ پڑھتے, تو ہمیں قرآن پاک کی وہ آیت فوراً یاد آ جاتی کہ کسی بھی خبر کی تحقیق کر لیا کرو, کسی بھی خبر کو پھیلانے سے پہلے اس کی خوب تحقیق کر لیا کرو, جو کہ اب آپ ہمارا ڈیلیما ہے. ابھی ہم نے یہ سفر کیا پچھلے 3.5 مہینوں میں. اب یہ ہوئی چیز کیوں؟ لیک آف پروفیشنلزم بوتھ آن دا سوسائٹی لیول اینڈ دا ڈاکٹرس لیول. سوسائٹی لیول میں آپ یہ دیکھیے کہ ڈاکٹرس کو کتنی سیفٹی پروٹوکول دیا جا رہا ہے. میں نے اب تک اپنے پچھلے 17 سالہ تجربے میں یہ دیکھا ہے کہ ہم ڈاکٹرز کو جب ہمارے پاس پیشنٹ آتا ہے اور گاڈ فاربڈ اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, تو پیشنٹ کے لواحقین سیدھے ڈاکٹرز پہ آ کے پڑھتے ہیں. مجھے زندگی کا کوئی اور شعبہ بتا دیجئے, نام میں کسی کا آبویسلی نہیں لوں گی, لیکن کسی اور شعبے میں جا کے آپ کیا اس بندے کو, جو کہ ایک ڈگنیفائڈ بندہ ہے جس نے اپنی زندگی کے اتنے سال خرچ کیے ہیں, کیا آپ اس کو کالر سے پکڑ کے اس کا کان اور فزیکل آپ اس کو کر سکتے ہیں انٹریکشن؟ آئی ڈونٹ تھنک سو, نو. تو یہاں پہ ڈاکٹرز اور سوسائٹی, دیکھیے چیزیں دونوں جو ہیں وہ بیلنس چلتی ہیں. اب ہوا یہ کیوں؟ اس کی ایک کاز تو یہ ہو گئی کہ ہم اپنی ساری ان چیزوں سے پیچھے ہٹ گئے. دوسری بات یہ ہے ہمارا پروفیشنلزم یا ایتھکس کیا ہوتے ہیں؟ دیز آر دا اسکلز اور کمپیٹنسی ان اے اسپیسیفک فیلڈ اور ان اے اسپیسیفک پروفیشن. پائلٹ کو جب تک جہاز اڑانے نہیں دیا جاتا جب تک وہ اسپیسیفک آورس پورے نہ کر لیے. ڈاکٹرز کو ہماری PMDC جب تک انڈورس نہیں کرتی ان کی ڈگری, جب تک ایک ہم خاص انٹرنشپ سے, خاص ہم اپنی ٹریننگ سے پورے نہ کر سکیں. پروفیشنلزم کس طرح انکلکیٹ کر سکتے ہیں؟ آبویسلی ابھی آپ نے پچھلے دنوں دیکھا ہوگا گورنمنٹ کا بڑا اچھا انیشیٹو ہے, HEC نے تمام یونیورسٹیز میں قرآن پاک کی تعلیمات کیوں ترجمے کے ساتھ اسینشیل کر دی ہیں. وائی؟ بیکاز اگین دا بیسک ور لائنگ ان آور روٹس وچ وی ہیو obviously which we have forgotten. بالکل. ہم اس کو اپنے میڈیکل فیلڈ میں اگر دیکھتے ہیں, سوسائٹی کی بات ہم بعد میں کر لیں گے, میڈیکل فیلڈ میں ہم فارمل کریکولم میں اس کو ایڈ اپ کر سکتے ہیں. بیکاز اف یو گو ٹو دا ہسٹری, لا اینڈ میڈیسنس ور دا اولڈسٹ پروفیشنس. 1800 سینچری سے یہ لا اور میڈیسن کسی نہ کسی فارم میں یہ پریکٹیسائز ہو رہا تھا. اس میں فارمل کریکولا میں انکلکیٹ کر سکتے ہیں. ہم جب ڈاکٹرز آتے ہیں ہمارے پاس, فرسٹ ایئر اسٹوڈنٹس, ان کی اسمال گروپ ڈسکشنز کروائیں, ان کو ریفلیکٹیو پریکٹس کی عادت ڈالیں, ان کو فیڈ بیک دینے اور لینے کی عادت ڈالیں کہ بیٹا یہ چیز آپ نے ٹھیک کی, یہ چیز آپ نے غلط کی. ملٹی سورس فیڈ بیک ایکسرسائزز ان میں کریں. ان کو شروع دن سے تھوڑا سا پیشنٹ انٹریکشن اور سیمولیشن کے ساتھ ان کو پڑھانا شروع کریں, بیکاز دے آر کیرنگ اے ہیوج رسپانسبلٹی آن دیئر شولڈرز. تو سنس دے آر ناٹ ٹرینڈ فرام ڈے ون وائل دے انٹر دا MBBS, اگر ان کو پہلے دن سے ذمہ داری دے دی جاتی کہ یہ آپ کا پیشنٹ ہے, یہ آپ کے کندھے پہ ذمہ داری ہے, اب بتائیں آپ اس کو کس طرح جج کریں گے, تو ان میں پہلے دن سے پروفیشنلزم, ایمپیتھی, ایتھکس آ جاتے. پہلے دن سے تو نہیں آئیں گے, لیکن آپ نے ان کو ڈوزز دینی ہوتی ہیں. اینڈ ٹل دا ٹائم they are leaving to their universities or institutes in 5 years, تب تک ان کو وہ بوسٹر ڈوزز لگ کے, تو پھر آپ کے سامنے جو ایک گریجویٹ نکلے گا, he or she will be more skillful and competent. اور ڈریفیز ہیں ہمارے میڈیکل ایجوکیشن میں, آپ نے بھی یقیناً ان کا نام پڑھا ہوگا. ڈریفیز ماڈل ہے. ڈریفیز یہ کہتے ہیں کہ ایک بچہ جو MBBS فرسٹ ایئر میں آیا ہے پہلے دن, تو وہ ایک نووائس تھا, بالکل وہ ایک بگنر تھا. اس کے کچھ عرصے بعد اس نے ایکٹیو لرنر کا فیز لیا, اس کے بعد پھر وہ کمپیٹنٹ ہوا, پھر پروفیشنٹ ہوا, اینڈ دین ہی اور شی بیکیم این ایکسپرٹ. سو اٹ ٹیکس 10,000 hours to work in one profession.
اور 10 ایئرس آن دا ادر ہینڈ. اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ اس ڈاکٹر کو ایٹ لیسٹ 10 سال کا بالکل مارجن دیں, ڈاکٹر ہو یا چاہے سوسائٹی کا کوئی بھی بندہ ہو, اکارڈنگ ٹو لٹریچر. اور اس میں ایک ہماری بات آ جاتی ہے اگین ڈاکٹرس کی ہی اگر ہم کریں ٹریننگ کی, تو PMDC جو ہماری ریگولیٹری باڈیز ہیں, PMDC نے اب ہمارے ایک ان کے کریکولا وغیرہ اگر آپ کریں ریویو, تو اس میں 7 اسٹار ڈاکٹرس کی ٹرم ہے جو کہ آل اوور دا ورلڈ یوز ہو رہی ہے. PMDC held a lot of meetings with the World Health Organization, WHO, GMC جو جنرل میڈیکل کونسل ہے UK کی, اس کے علاوہ اسکاٹش ڈاکٹرز ہیں, کینمیڈ کینیڈین ایسوسیشن ہے. آپ یہ دیکھیے سر کہ آل اوور یہ جو ہے نا مور اور لیس یہ ساری ایک ہی کمپیٹنسیز, کچھ ہماری خاص کمپیٹنسیز ہیں جن کے ارد گرد یہ گھومتے ہیں. فار انسٹنس سوسائٹی اگر میرے اوپر ٹرسٹ کر رہی ہے تو میرے اندر کون سی ایسی 7 خصوصیات ہونی چاہیے جس کی بیس پہ آپ لوگوں نے مجھے ایز ڈاکٹر انڈورس کر دیا. اب وہ خصوصیات کیا ہیں؟ آئی شوڈ بی نالجبل ان مائی فیلڈ, آئی شوڈ نو آل دا اسکلس, پریکٹیکل اسکلز ہونے چاہیے, اور اسکلس صرف پریکٹیکل ہی نہیں بلکہ کمیونیکیشن اسکلز, ریٹن اسکلز, وربل اینڈ نان وربل اسکلز, لسننگ اسکلز جن کی آج کل بالکل کمی ہے. ایکٹیو لسننگ, پیسیو لسننگ نہیں, بالکل ایکٹیو لسننگ. اس کے علاوہ ریسرچر ہونا چاہیے مجھے, اور جب ہم ریسرچ کرتے ہیں تب ایویڈنس اور ریفرنسز کی ویلیو تب پتہ چلتی ہے, بیکاز ریسرچ کی ڈگری ہم ایسے ارن نہیں کر سکتے وداؤٹ کوٹنگ اینی ریفرنس. پھر ایک ڈاکٹر کو کمیونٹی ہیلتھ پروموٹر ہونا چاہیے, اس کو اپنے کمیونٹی کے لیول پہ جا کے سوچنا چاہیے کہ میں صرف اپنے لیے ہی نہیں ذمہ دار, میں ساری کمیونٹی جس نے مجھے ڈاکٹر کا انڈورسمنٹ دی تو کیا میرے اندر وہ کوالٹیز ہیں کہ نہیں ہیں. میرا یہ خیال ہے اگر ہم انفرادی لیول پہ ڈاکٹرز اپنا سوچنا شروع کر دیں اور سوسائٹی اپنا سوچنا شروع کر دے, میرا یہ خیال ہے ٹیم ورک جو ہے وہ ایک ایمرج ہو کے بن سکتا ہے جس میں پروفیشنلزم اینڈ ایتھکس اینڈ اخلاقیات سب چیزیں آ سکتی ہیں. بالکل میم, جو چیزیں آپ نے بتائی ہیں اس کو فالو کرنے کے بعد تو کسی عام انسان میں بھی جو ہے وہ ایمپتھی اور سمپتھی کے جذبات جو ہیں وہ بالکل ڈیولپ ہو سکتے ہیں. اچھا میم, اس پورے سینیریو میں اگر ہم دیکھیں تو اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں, پیرامیڈیکل اسٹاف ہے, وہ ہمارے ہیروز ہیں جنہوں نے اپنی جانیں بھی دی ہیں. تو اس دوران اب کون سی مشکلات ان کو جو ہیں درپیش ہیں؟ اب یہ بھی کہا جا رہا ہے ماہرین کی طرف سے اس پوری صورتحال کو تقریباً کوئی 8 سے 12 ماہ بھی لگ سکتے ہیں, 1.5 سال بھی لگ سکتا ہے. تو ایک عام آدمی کس طرح جو ہے اپنا مائنڈ ڈیولپ کرے, اور جو ہمارے ڈاکٹرز ہیں, پیرامیڈیکل اسٹاف ہے, ان کو کیا مشکلات ہیں؟ مشکلات کو ہم ایسا کرتے ہیں سمرائز کر لیتے ہیں تاکہ ہم لوگوں کو بات کرنے میں آسانی ہو. دیکھیں, مشکل انسان کے اوپر ایز اے ڈاکٹر یا ایز اے پیرامیڈکس یا ہیلتھ کیئر پروفیشن 3 طرح سے آتی ہے. ایک وہ مشکلات ہوں گی جو میری اپنی ذات سے ریلیٹڈ ہیں, ان کو ہم آخر میں ڈسکس کر لیں گے. کچھ مشکلات ایسی ہیں جو ہمیں سوسائٹی کے ساتھ ڈیل کرنے میں ہو رہی ہیں, اور کچھ مشکلات ایسی ہوں گی جو میرے اپنے پروفیشنل انوائرمنٹ اور ہاسپٹل میں فیس کر رہی ہوں گی. سو اسٹارٹنگ ود آور آبویسلی ویری ویلیویبل سوسائٹی کے ساتھ ہمیں یہ مشکلات ہیں. آبویسلی جیسے ہم نے شروع میں بات کی تھی کہ سب سے پہلے تو ان کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے وہ کس لیول پہ, اور پھر ان کو اپنی بات سمجھانی ہے. جو ان کا مائنڈ سیٹ ایک بنا ہوا تھا, اسٹگما بنا ہوا تھا, سوشل اسٹگما, کہ اگر ہمارا کورونا پازیٹیو آ گیا یا 1122 ہمارے گھر آ گئی اور فوٹیج چل گئی ہماری پوری دنیا میں تو ہماری پرائیویسی ڈسٹرب ہو جائے گی, اینڈ وی آر گوئنگ ٹو لوز a lot of relations in our family, friends and colleagues. سوسائٹی کے ساتھ ایک ہم نے یہ چیز چیلنج کیا. دوسرا ہم لوگوں کا یہ تھا کہ آؤٹ ڈور میں جتنا پیشنٹس کا مطلب فلو تھا یا سیمپلز میں ہم لوگوں کو شروع میں ایٹ اے ٹائم 1 day میں 4000 سیمپلز تک ہم لوگوں کو پروسیس کرنے پڑے جب یہ شروع ہوا تھا سارا. بیکاز ایوری بڈی آن دا ادر ہینڈ ان کو تھوڑا سا بھی سوسائٹی دوسری طرف پینک بھی تھی کہ ذرا سا اگر بخار, کھانسی یا گلا خراب ہو گیا تو کہیں مجھے کورونا تو نہیں. تو ایک وہ دیٹ واز اندر سائڈ آف دا پکچر. پھر ہمارا ایک یہ نیگیٹو جو ہم نے شروع میں ذکر کر دیا کہ ڈاکٹرز کے خلاف تھوڑا سا جو ایک خاص طبقہ تھا, پھر ہمیں مختلف مکاتب فکر کے لوگوں سے ڈیل کرنا پڑا, جس میں کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ کورونا کچھ نہیں ہے. میں خود میرے اپنے ریلیٹیوز میں کچھ لوگ ایسے ہیں دیور سینگ کہ کورونا کچھ نہیں ہے. اسی طرح دوسری طرف ہم جاتے ہیں تو ایک ہمارا یہ چیلنج ابھی اسٹل ہے جو کہ ہم نے ویکسینیشن ڈیولپ کرنی ہے. آئی ڈونٹ نو کہ اس ویکسینیشن ڈیولپ کرنے میں دیر آر ملٹیپل ریسرچز دیٹ آر گوئنگ آن, بٹ اگین ہاؤ مینی آف دیم آر ایویڈنس بیسڈ. کون سی ریسرچ ہے, ابھی ہم ایسے نہیں آرام سے بیٹھ سکتے کہ اگلے 4 مہینے میں یہ آ جائے گی. پھر ایک اور چیز ہے ری انفیکشن
केसेस बेशक कम हुए हैं पाकिस्तान में, लेकिन हुए हैं। और जब तक वैक्सीनेशन नहीं बनेगी देयर आर चांसेस, जैसे अभी आपने कहा था, इट मे टेक अनदर वेव, गॉड फॉरबिड, टू कम। बिल्कुल ऐसे। उसके अलावा एक और डिलेमा जो हम लोगों को फेस करना पड़ा, चैलेंज करना पड़ा, बिल्कुल शुरू में ही मार्च में बड़े बड़े स्टोर्स के ऊपर से मास्क्स, ग्लव्स आहिस्ता आहिस्ता गायब होने शुरू हुए, सैनिटाइज़र्स गायब होने शुरू हुए। और उसके बाद फिर आप ये देखिए मल्टीपल ड्रग्स इसमें आ गई, डेक्सामीथाजोन, पैनाडोल वगैरह, वो सब चीज़ें, ये सारी चीज़ें, तो ये भी एक हमने करना पड़ा। फिर हमारा आप कह लीजिए इंफ्रास्ट्रक्चर और हॉस्पिटल रिलेटेड, उसमें पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट हम लोगों को हायरार्कीज़ में किस तरह दिए गए, फिर जो सेकंड फेज़ पे काम कर रहे थे उनका किस तरह हुआ, वो हमने कैसे मैनेज किया कि हम अपने मास्क कैसे ख़रीदें, ग्लव्स कैसे लें हम। फिर ये कि डॉक्टर्स को क्या कोई सहूलत मैसर की गई कि डॉक्टर्स की या अपनी फैमिलीज़ के लिए कोई थोड़ा सा डिस्काउंटेड रेट हो जाए टेस्ट वगैरह का, तो ये वाली चीज़ें। और थर्डली अगर हम आएंगे कि अपनी ज़ात से मुतालिक क्या चैलेंजेस थे, ऑब्वियसली जब एक डॉक्टर काम करके आता है ड्यूटी से तो वो अपने घर वालों से वैसे घुल मिल नहीं सकता था अकॉर्डिंग टू द SOPs। तो उसने अपने आप को किस तरह आइसोलेट करना है, अपने कमरे में बंद कैसे रहना है, अपने पेरेंट्स अगर हैं उनको कैसे लुक आफ्टर करना है, बच्चों को कैसे डील करना है, बिकॉज डॉक्टर्स आजकल छुट्टी भी नहीं कर सकते थे, नो हॉलीडे और नो वेकेशंस आर अलाउड इन दीज डेज़। मैम, आप जनाब कासिम अली शाह साहब की तालीमात से काफ़ी इंस्पायर हैं, आप कासिम अली शाह फाउंडेशन से काफ़ी इंस्पायर हैं, कुछ कहना चाहेंगी, कुछ राय देना चाहेंगी जनाब कासिम अली शाह साहब के बारे में? Well, sir, I am lucky. First of all, I am lucky to speak on this prestigious forum and speaking with your team members. Secondly, मैं ये कहूँगी कि सर का मेरी अप ग्रूमिंग में बहुत ज़्यादा रोल है, बिकॉज़ मेरी हॉबी है टू लिसन टू द मोटिवेशनल स्पीकर्स, और सर की एक खसूसियत ये है कि वो आपको डायरेक्शन दे देते हैं जिस तरह की आप चाहें, बिकॉज़ ही इज़ अ मल्टी डायमेंशनल एंड वर्सटाइल एंड डाइवर्स पर्सनैलिटी। डिफरेंट तबका फ़िगर के लोगों को एड्रेस किया उन्होंने, सिर्फ एक स्पेसिफ़िक चीज़ में नहीं किया। और यहाँ पे मैं उनके लिए मैं एक शेर कहना चाहूँगी। शेर है जलालुद्दीन रूमी साहब का, हीच चीज़ें खुद ब खुद चीज़ें न शुद्ध, हीच आहन खुद ब खुद तीग़े न शुद्ध। इसका मतलब ये है कि हर चीज़, कोई भी चीज़ पड़े पड़े सोना नहीं बन जाती, या सोना पड़े पड़े जेवर नहीं बन जाता। आपको अगर लोहा पड़ा हुआ है तो एक लोहार आएगा जो उसको ढाल के तलवार में बनाएगा। दैट मीन्स कि हमारी जो फील्ड है और हमारी सबकी ज़िंदगी में किसी न किसी टीचर का, किसी न किसी मेंटोर का और मोटिवेटर का होना बहुत ज़रूरी है। हो सकता है एक आदमी जिसको अपनी सेल्फ़ एफिकेसी का ही नहीं पता, उसको अपनी एबिलिटीज़ का ही नहीं पता, और अगर सर जैसे और बाकी अच्छे टीचर्स जैसे मेंटोर्स उनकी ज़िंदगी में आएँ तो वो उनको शार्पन करके किसी न किसी अच्छी चीज़ में ढाल सकते हैं जो उनका अल्टीमेट आउटकम हो, और वहाँ पे वो लैग बिहाइंड कर रहा हो, वो बंदा, उसको अपनी डायरेक्शन ना मिल रही हो, लाइक इतने मल्टीपल डायमेंशंस हो, उसको समझना है कि इन विच डायरेक्शन आई हैव टू मूव इन। सो आई हैव ऑल द रिस्पेक्ट एंड प्रेयर्स फॉर योर फाउंडेशन। बहुत बहुत शुक्रिया मैम आपकी तशरीफ़ आवरी का, आपने टाइम निकाला हमारे लिए। मैं उम्मीद करता हूँ हमारे नाजरीन जो कोविड के हवाले से और मौजूदा सूरत हाल के हवाले से इन्फॉर्मेशन जानना चाहते थे, उन सब के लिए इंटरव्यू इंतहाई मुफीद साबित हुआ होगा। इंटरव्यू देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।